नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। इस वक्त कोरोना ने पूरी दुनिया में अपने पंजे गाढ़े हुए हैं और पूरी दुनिया इस आलमगीर वबाई मर्ज़ का शिकार है और ख़ास तौर पर मुल्कों की मईशतें बंद हो गई, बैनुल ममालिक सफ़री राब्ते मुनक़ता हो गए, दुनिया के स्टॉक एक्सचेंज, मंडियाँ, कारोबार ज़िंदगी बंद हो कर के रह गया और अजीब व गरीब सूरत हाल है, जंगें बंद हो गई हैं, दुनिया के अंदर बैनुल ममालिक माशी राब्ते ख़त्म हो चुके हैं, दुनिया की स्टॉक एक्सचेंज बंद हो चुकी हैं, बैंकों के काम बंद हो चुके और दुनिया भर के अंदर बेशुमार माशी सरगर्मियाँ, सियासी सरगर्मियाँ, हकूमती सरगर्मियाँ मांद पड़ चुकी हैं। ऐसे कड़े वक़्त के अंदर हमें ख़ास तौर पर अहालियान पाकिस्तान को इस बात का बतौर ख़ास एहतमाम करना चाहिए कि इन कड़े और मुश्किल तरीन दुश्वार माशी हालात के अंदर हमें डेली वेजेस के मुस्तहिक मुलाजिमीन की भी मदद करनी चाहिए, हमें अतराफ़ पर नज़र रखना चाहिए, हमें सफ़ेद पोशों का इस वक़्त जो भरम ख़त्म होते चला जा रहा है उनकी ख़ुसूसी मदद का एहतमाम करना चाहिए। आइज़ा अक़रिबा टाउन महल्ले इलाके के अंदर, अपने पड़ोस के अंदर, अपने ख़ानदान में, अपनी कम्युनिटी में, अपनी बिरादरी के अंदर जितने अफराद इस वक़्त राशन के मोहताज हो चले, दवाइयों के मोहताज हो चले, आम हालात के एतबार से इस वक़्त शदीद मुश्किलात का शिकार है, उनकी मदद और नुसरत ज़रूर करनी चाहिए। और देखें कुरान करीम ने मुसलमानों के ईमान की जो असल अलामतें बयान की, उनमें खाना खिलाना है। सूरह दहर आयत नंबर 7-8 में क्या, युतइमून ताम अला हुब्बी मिस्कीना व यतीमा व असीरा, आला दर्जे के मुसलमान वो जो यतीम कैदी को और मिस्कीन को खाना खिलाते हैं। सूरह बलद आयत नंबर 13-14, औ इत्आमुन फी यौमिन ज़ी मस्ग़बा यतीमन ज़ा मक़रबा औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा, मट्टी में रुले हुए अफराद, माशरे के पिसे तबकात की मदद करना, राशन पहुँचाना, खाना खिलाना, इसे आला दर्जे की ईमानी अलामत बयान की गई है। सूरह माऊन आयत नंबर 3 के अंदर क्या है, फला यहुद्दु अला तामिल मिस्कीन, यानी अजीब व गरीब काफिरों की आदतें हुआ करती थी कि ये मिस्कीन को खाना खिलाने की तरगीब भी नहीं दिया करते थे। जा बजा खाना खिलाना, जा बजा मदद और नुसरत करना, अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करना, मैं ये समझता हूँ कि ये जो इस वक्त सूरत हाल चल रही है, इन मुश्किल तरीन माशी हालात में माशरे के पिसे तबकात की मदद करना हर मुखय्यर फ़र्द का, साहिब सरवत का बुनियादी शरई और अखलाक़ी फ़रीज़ा है, रूहानी और दीनी फ़रीज़ा है। इस फ़रीज़े पर हमें अमल करना चाहिए, खुशउस्लूबी के साथ अमल करना चाहिए, लोगों की मुश्किलात को कम से कम करने की कोशिश करनी चाहिए। इसके साथ साथ मैं एक अहम तरीन नुक्ते की तरफ इशारा करना ज़रूरी समझता हूँ, वो ये चलते हुए दीनी कामों में रखना बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। चलते हुए दीनी काम, चलते हुए रिफाही काम, मसलन इसकी एक मिसाल है, आप जानते हैं थैलेसीमिया के कुछ लोग मरीज़ हुआ करते हैं, छोटे छोटे बच्चे, कोरोना की वजह से हॉस्पिटल बंद, कोरोना की वजह से सारी सरगर्मियाँ बंद, लेकिन उस थैलेसीमिया के मरीज़ पेशेंट बच्चे को तो खून चाहिए, अगर उनको ब्लड अतिया नहीं किया जाएगा उन बच्चों का क्या बनेगा। ऐसे हालात व वाक़यात हमारे सामने आ रहे और वो बच्चे तड़प रहे, वो नॉर्मल ज़िंदगी के अंदर खून के मोहताज हुआ करते थे। आज आप कोरोना की वजह से सारी दुनिया को बंद कर चुके, लेकिन उन्हें तो खून लगना है, उनको तो ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरत है कि ब्लड मिले। इसी तरह किडनी सेंटर का मामला है, डायलिसिस मशीनें जहाँ पर लगाई जाती हैं, कई सारे ऐसे डायलिसिस सेंटर हमारे अपने इल्म के अंदर भी हैं जिनको बाकायदा इन हालात के अंदर भी और वैसे भी आम हालात में ज़कात से चलाया जाता था। तो जहाँ शरई शराइत के मुताबिक ज़कात से किडनी सेंटर, ज़कात से डायलिसिस मशीनों के सेंटर चलाए जाते हों, वहाँ पर लोगों को डायलिसिस कराने के लिए आना है, मजबूर हैं वो लोग। कोरोना की सूरत हाल अबतर हो या मज़ीद बिगड़े या ठीक हो, उनको बेचारों को डायलिसिस पे जाना है और डायलिसिस सेंटर्स का रुख करना है। ऐसी सूरत हाल के अंदर हमें अतराफ़ पर बड़ी गहरी नज़र रखनी है, हमें अतराफ़ पर बड़ी मुशफ़िक़ाना निगाह रखनी है। कहीं ऐसे काम जो रिफाही चलते हुए काम जो ज़रूरत के जान बचाने के सेंटर्स हैं, क्या वो बंदिश का शिकार तो नहीं हो रहे, माशी परेशानी और अबतरी का शिकार तो नहीं हो रहे। इसके साथ साथ एक बहुत ही अहम तरीन काम
چلتے ہوئے دینی کاموں کے اندر خلل برداشت نہ کیا جائے. خاص طور پر ہمارے ہندو پاک کے اندر، ہمارے پاکستان کے اندر، بر صغیر کے اندر جو دینی مدارس ہیں، خصوصاً پاکستان کے دینی مدارس، ان کے لیے اپنے تمام طلبہ کی تعلیمی سرگرمیوں، قرآن کریم کی کلاسز، بنات کی کلاسز، درس نظامی کی کلاسز جاری رکھنے کے لیے سب سے زیادہ جو مؤثر ترین صدقات و خیرات اور چیریٹی کو جمع کرنے کا مہینہ ہوتا ہے وہ رمضان کا مہینہ ہوتا ہے. اس میں مدارس کا باب ایک ایسا باب ہے جس میں زکوٰۃ ادا کرنے سے زکوٰۃ بھی ادا ہوتی ہے، اور اہل بصیرت علماء کرام نے جیسا کہ بتا رکھا ہے دین کی نشر و اشاعت اور دین کو فروغ دینے کا اجر و ثواب الگ سے ہے. یعنی ایک چلتا ہوا دینی کام ہے، وہ چل رہا ہے، ایک چشمہ ہے جو علم و معرفت کا جو بہہ رہا ہے، جاری و ساری ہے، اسی کو اسی طریقے سے جاری و ساری رکھنا ہے، اور ہر لمحے آخری لمحے تک کوشش کرنی ہے کہ اسی طریقے سے یہ دینی چشمہ، معرفت کا چشمہ، توحید و سنت کا یہ چشمہ اسی طریقے سے جاری و ساری رہے. ساتھ ہی ساتھ ایک تو زکوٰۃ کا فریضہ ادا ہوتا ہے، صدقہ واجبہ کا فریضہ، منت، کفارہ، عشر، فدیہ، یہ ایک فریضہ ادا ہوتا ہے، پلس دین کی نشر و اشاعت اور فروغ کا ذریعہ بھی یہ ہے. اس لیے میں یہ کوشش کر کے بہت ہی اہتمام کے ساتھ یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ دینی مدارس کا بطور خاص خیال رکھا جائے، اور کوشش کی جائے کہ ان دینی مدارس کی ان دینی خدمات کا سلسلہ مزید وسیع سے وسیع تر ہو، انہیں معاشی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. آنے والے مہمانان رسول، طلبہ اسلام، طلبہ حدیث اور طلبہ قرآن کو راشن کی مشکلات نہ پیش آئیں، اساتذہ کی تنخواہوں میں کمی کا مسئلہ پیش نہ آئے، عملے اور سٹاف کے اندر جو پریشانیاں پیش آ رہی وہ نہ آئیں. پلس اس کے ساتھ ساتھ دینی مدارس کے جو طلبہ یا دینی مدارس کا سٹاف، دینی مدارس کا عملہ، دینی مدارس کے اساتذہ کرام، یہ ہمارے معاشرے کا وہ معزز سفید پوش طبقہ ہے کہ جو اپنی سفید پوشی کی وجہ سے اور اپنے بھرم کی وجہ سے اور اپنے مقام کے لاج رکھنے کی وجہ سے گلی نکڑ پر ہاتھ نہیں پھیلا سکتے، یہ بیگر نہیں بن سکتے ہیں. یہ مساجد کے ائمہ ہیں، یہ مدارس کے اساتذہ ہیں، یہ ہماری امت مسلمہ کی نئی نسل کے قرآن کریم کے اساتذہ ہیں، یہ نورانی قاعدہ حفظ و ناظرہ کے اساتذۃ المدارس ہیں. ان اساتذہ مدارس کا نہ یہ لیول ہے، نہ یہ مقام ہے، نہ یہ درجہ ہے کہ جن محلے کے بچوں کو وہ پڑھاتے ہیں ان کے گھروں کے سامنے جا کر کے یہ ہاتھ پھیلائیں. یہ معاشرے کی ذمہ داری ہے، یہ مسلم معاشرے کی ذمہ داری ہے. اگر ڈاکٹر اس معاشرے کی ضرورت ہے، وکیل اگر اس معاشرے کی ضرورت ہے، اگر ایک پائلٹ اس معاشرے کی ضرورت ہے، اگر ایک انجینئر اس معاشرے کی ضرورت ہے، تو ان سب سے کئی گنا زیادہ ایک عالم دین، ایک حافظ قرآن، ایک استاذ حفظ، ایک مسجد کا امام، پیش امام اور خطیب، یہ بھی معاشرے کی ضرورت ہے. اگر یہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے، اور یقیناً یہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے، تو ان سے کئی گنا زیادہ یہ ہماری مدد کے اور ہماری توجہات کے مستحق ہیں. لا یصلون الناس الحافا، قرآن کریم کے اندر کچھ ایسے لوگوں کا تذکرہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف. ایک عام آدمی جو نا واقف ہوتا ہے، جو نا آگاہ ہوتا ہے، جو واقف اور ان کے حالات کی شناسائی نہیں رکھتا، وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ سفید کپڑے پہننے والا امام مسجد یا یہ استاذ قرآن یا یہ استاذ الحدیث یا یہ استاذ التفسیر یا مدرسے کے اندر خدمت انجام دینے والا یہ فرد شاید بے ضرورت اور مستغنی اور مالدار ہے. ارے وہ مالدار نہیں ہے، وہ صرف اور صرف یہ کہ اپنے منصب کا لحاظ رکھتے ہوئے، اپنے مقام کی لاج رکھتے ہوئے ہاتھ نہیں پھیلاتا. اللہ نے ان کا کیسا خوبصورت پیرائے کے اندر تذکرہ فرمایا، یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف. اس کی پاک دامنی کی وجہ سے ایک جاہل اور ناواقف آدمی اس کو غنی سمجھ بیٹھتا ہے، حالانکہ وہ غنی نہیں ہوتا. قبر کا حال قبر کا مردہ جانتا ہے، گھر کے حالات گھر کا فرد جانتا ہے. اسے معلوم ہے کہ اس کے بیوی بچوں اور گھر کے اندر اس وقت کیا معاشی سچویشن اور صورتحال چل رہی ہے. میری گزارش یہ ہے دینی مدارس کا فرسٹ پریورٹی پر خیال رکھا جائے، ان کی خدمات کے دائرے کو وسیع سے وسیع تر کرنے کی کوشش کی جائے، اور دینی کاموں کے اندر لگنے والے یہ جتنے طبقات ہیں ان کی مدد اور ان کی نصرت کو اپنا اولین اسلامی بنیادی فریضہ سمجھا جائے. اللہ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر